अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको वाकया सुनाएंगे एक औरत का जिसने कबूतर पर जुल्म किया। कबूतर के अंडे से बच्चे को निकाल कर मार दिया। तो उसके बाद उस औरत के साथ क्या हुआ जानते हैं आज की इस वीडियो में। नाजरीन, इस्लामी वाकयात में ये वाकया कुछ इस तरह से बयान किया गया है कि कहा जाता है कि इस बड़ी सी दुनिया के किसी हिस्से में एक जंगल था। वो जंगल इतना हरा भरा था कि परिंदे वहाँ पर आते और अपना डेरा जमा लेते। वहाँ पर छोटे छोटे घर बने हुए थे। उस जंगल के बीच एक नहर बहती थी। नहर का पानी हर एक को ताजगी देता। अब ऐसी नेमतें मिलने पर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे। वैसे भी इंसान को हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। उसी नहर के पास एक झोंपड़ी थी। वहाँ एक मियाँ बीवी अपने एक बेटे के साथ बड़ी आराम की जिंदगी गुजार रहे थे, क्योंकि शोहर अल्लाह ताला का नेक बंदा था। उसने कभी अपनी बीवी पर कोई जुल्म सितम नहीं किया था, बल्कि औरत के साथ नरमी का मामला रखता, चाहे उसकी माँ हो, उसकी बहन हो या उसकी बीवी हो। उस आदमी की ख्वाहिश थी कि वो सबको बहुत सारा खाना खिलाए, उसके घर में हर दम दस्तरखान लगा रहे, लेकिन बीवी चाहती थी कि कोई भी उनके घर न आए। इंसानों के साथ साथ वो जानवरों को और परिंदों को भी नापसंद करती थी। उसका शोहर उससे कहता कि परिंदों को और जानवरों को खाना खिलाया करो, अल्लाह हमसे खुश होगा। जिस घर में परिंदों और जानवरों को खाना खिलाया जाता है, उस घर में रिज्क की तंगी नहीं होती और रिज्क में कुशादगी होती है। लेकिन औरत उसकी बात नहीं सुनती। वो कहती है कि मुझे जानवरों से और परिंदों से बहुत नफरत है और मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि अल्लाह ताला ने इनको क्यों बनाया है, क्यों पैदा किया है। तो वो आदमी कहता है कि अल्लाह ताला ने हर किसी को किसी न किसी सबब से बनाया है, किसी न किसी मकसद से बनाया है। और ये बेजुबान परिंदे जानवर ये सब इंसान के हक में दुआ करते हैं। अगर इंसान ही इनको तकलीफ देगा तो फिर वो इनको क्या कहेंगे। ये बेजुबान तो अल्लाह ताला की तस्बीह करती हैं। तुम कितनी खुशनसीब हो कि चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है, पहाड़ हैं, नहर बह रही है, इतनी नेमतें हैं, फिर भी तुम नाशुक्री करती हो। बल्कि तुम्हें चाहिए कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो और इन परिंदों से प्यार किया करो, इनके साथ अच्छा सलूक करो। बल्कि मैं कहता हूँ कि इनके लिए खाने पीने का भी बंदोबस्त करती रहा करो, क्योंकि मैं तो काम के सिलसिले में शहर चला जाता हूँ। वो शख्स लकड़हारा था, लकड़ियाँ काट कर शहर जाता और शाम तक बेच कर आ जाता, लेकिन उसकी बीवी घर पर होती। वो कहता कि देखो, मेरे पीछे से परिंदों का बहुत ख्याल रखा करो। ये सुनकर वो औरत गुस्से से कहती, मुझे ज्यादा मशवरे ना दिया करो, मुझे तुम्हारी नसीहत नहीं चाहिए है, मुझे ये परिंदे पसंद नहीं है। एक बार ऐसा हुआ कि उनके घर पर 2 कबूतरों ने अपनी जगह बना ली। वो कबूतर का एक जोड़ा था, वहाँ उनके अंडे भी मौजूद थे। वो कबूतर अपनी आवाज़ में अल्लाह ताला की शान को बयान करते रहते। सुबह सुबह उठकर फजर के वक्त तस्बीह करते। उन कबूतरों के जो अंडे मौजूद थे, उनसे बच्चे निकलने वाले थे। वो औरत अपने शोहर से कहती है कि देखो, मैंने कहा था ना, मुझे ये परिंदे पसंद नहीं हैं। शोहर औरत से कहता है कि अल्लाह की बंदी, ये अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं, ये इंसानों के हक में दुआ भी करते हैं और इंसानों के हक में बद्दुआ भी करते हैं। क्या चाहती हो तुम, दुआ लेना चाहती हो या बद्दुआ लेना चाहती हो? तो वो औरत उसकी बात नहीं सुनती और कहती है कि मुझे ये कबूतर यहाँ नहीं चाहिए हैं, वरना याद रखना मैं तुम्हारी गैर मौजूदगी में इनके साथ बहुत बुरा कर दूंगी। खैर, इनका जो बेटा था, औरत उससे बहुत प्यार करती थी, उसके नाज नखरे उठाती। एक ही तो औलाद दी थी अल्लाह ताला ने, तो दिन भर अपने बेटे से खेलती रहती। उसका बेटा ही उसके दिल का सुकून था। वो किसी और से उसके अलावा मोहब्बत नहीं करती थी और शोहर की बात सुनकर अनसुना कर देती थी। उसका बच्चा थोड़ा शरारती था। वो उसको अक्सर कहती थी कि देखो, बाहर ना जाया करो, तुम बहुत शरारती हो गए हो, तुम्हारा बाप भी घर पर नहीं होता है, कहीं तुम्हें कोई परेशानी हो गई तो मैं तुम्हें अकेले कहाँ लेकर जाऊंगी। लेकिन बच्चा शरारतें करने से बाज नहीं आता था। एक बार उस बच्चे ने देखा कि खिड़की पर 2 कबूतर मौजूद हैं, वहाँ अंडे भी हैं, तो उसे शरारत सूझी कि उसने सोचा मैं इनमें से एक अंडा उठा लेता हूँ और किसी को पता भी नहीं चलेगा।
اب بچہ انتظار کر رہا تھا کہ میرا باپ شہر سے باہر جائے اور میری ماں بھی کسی کام سے گھر سے باہر جائے۔ صبح سویرے اس کا باپ شہر کی طرف چل پڑا۔ اب وہ ماں کا انتظار کر رہا تھا کہ ماں ابھی کہیں جائے۔ ماں نے گھڑا اٹھایا اور نہر کی طرف پانی لینے چلی گئی۔ جیسے ہی بچے نے دیکھا کہ ماں ابھی گھر سے کافی دور چلی گئی ہے تو اسی وقت کسی اونچی جگہ پر وہ چڑھا اور ایک انڈا اٹھا لیا۔ وہ غور سے اس انڈے کو دیکھنے لگا۔ جب وہ انڈا اٹھا رہا تھا تو کبوتر بے چین ہو رہے تھے، وہ بھی تو ماں باپ تھے۔ اسی وقت اچانک اس لڑکے کی ماں کو کوئی کام یاد آیا اور وہ پلٹ کر گھر میں واپس آ گئی۔ آ کر کیا دیکھتی ہے کہ اس کا بچہ اونچی جگہ پر کھڑا ہوا ہے اور کبوتر کا انڈا اٹھائے ہوئے اسے غور سے دیکھ رہا ہے۔ اسے بہت غصہ آیا۔ وہ چیل کی طرح جھپٹی اور اپنے بچے کو نیچے اتارا اور نفرت سے اس کے ہاتھ سے انڈا لیا اور زمین پر پھینک دیا۔ اس انڈے میں بچہ موجود تھا جو نکلنے ہی والا تھا۔ زمین پر لگتے ہی انڈا ٹوٹ گیا اور بچے کا سر زمین سے ٹکرایا اور وہ کبوتر کا بچہ مر گیا۔ کبوتر اپنے بچے کو مرتا ہوا دیکھ رہے تھے اور نہ جانے کیا کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ اپنے بیٹے کو گھسیٹتے ہوئے کمرے میں لے گئی اور بہت مارا کہ تم بے انتہا شرارتی ہو گئے ہو۔ تمہیں پتہ ہے کہ مجھے پرندے پسند نہیں ہیں۔ کب سے تمہارے باپ سے کہہ رہی ہوں کہ ان کبوتروں کو یہاں سے اٹھاؤ، لیکن دیکھو آج تم نے ان کے انڈوں کو ہاتھ لگا لیا، کل نہ جانے تم کیا کرو گے۔ جب اسے مار مار کر وہ عورت تھک گئی تو باہر نکلی اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور چلی گئی۔ جب پانی بھر کر گھر آئی تو شام ہو چکی تھی۔ باپ بھی گھر پر آیا۔ اس نے بچے کو آواز دی لیکن کہیں سے آواز نہیں آئی۔ بیوی سے پوچھا کہ میرا بیٹا کہاں ہے؟ اس نے جلدی سے دروازہ کھولا تو بچہ رو رہا تھا۔ بچے کو روتا ہوا دیکھ کر باپ نے پوچھا کیا ہوا بیٹا؟ بچے نے کہا ماں نے مجھے بہت مارا ہے، میرے ہاتھ سے پہلے انڈا لیا اور اسے زمین پر مارا اور وہ کبوتر کا بچہ مر گیا۔ میں بہت دکھی ہوں۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ انڈے سے بچہ کس طرح نکلتا ہے۔ اس کے ماں باپ کو کتنا برا لگا ہوگا۔ میں بھی تو آپ کا بیٹا ہوں، اگر مجھے کچھ ہو گیا تو آپ لوگ نہیں روئیں گے؟ یہ بات سن کر باپ تڑپ گیا۔ اس نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا اور بیوی سے آ کر کہنے لگا کہ تم جانتی ہو کہ کبوتر انبیاء علیہ السلام کو کتنا پسند رہے ہیں۔ تمہاری اس حرکت سے کبوتر تمہارے حق میں بد دعا کریں گے۔ بیوی نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے، میں کسی بد دعا کو نہیں مانتی۔ کتنی بار کہا ہے کہ کبوتروں کو وہاں سے ہٹاؤ۔ یہ اوپر چڑھ گیا تھا اور نہ جانے کس طرح انڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ شوہر بولا تو کیا ہوا اگر یہ دیکھ رہا تھا؟ تم پیار سے اسے سمجھا سکتی تھی، انڈے کو اپنی جگہ پر رکھ سکتی تھی، لیکن تم نے تو اسے توڑ ڈالا، یہاں تک کہ ایک بچے کی جان بھی لے لی۔ شوہر کی بات کو اس نے نہ پہلے کبھی سنا تھا اور نہ اب سنا۔ شوہر بس دعا کرنے لگا یا اللہ اس عورت کو عقل دے، اس نے جو آج کیا ہے اس کی سزا تو ہمیں اس طرح مت دینا کہ جس سے ہم تیری آزمائش پر پورا نہ اتر سکیں۔ لیکن دعا کی قبولیت کا وقت نہیں تھا۔ اتفاق سے اسے 3-4 دن کے لیے شہر سے باہر جانا پڑا، لیکن اس کے جاتے ہی اس عورت پر آفت ٹوٹ پڑی۔ اس کا بچہ اتنا بیمار ہو گیا کہ اٹھ نہیں سکا۔ ایک دن اس کے جسم پر سرخ دانے نکلنا شروع ہو گئے۔ اب ماں کی جان نکلی جا رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اچانک یہ آفت کیوں آئی؟ وہ دھاڑیں مار مار کر رو رہی تھی۔ حکیم وغیرہ کو دکھایا مگر کچھ فائدہ نہ ہوا، یہاں تک کہ سب نے جواب دے دیا کہ تمہارا بچہ اب نہیں بچ سکتا۔ یہ سن کر وہ عورت دعا مانگتی رہی، معافی مانگتی رہی، لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی دعا نہیں سنی جا رہی۔ وہ سوچنے لگی کہ آخر میں نے ایسا کون سا گناہ کر دیا کہ اچانک میرا بیٹا جو صحت مند تھا، تندرست تھا، ہٹا کٹا تھا، میرے سامنے شرارتیں کرتا تھا، اچھا بھلا کھاتا پیتا تھا، ایک دم بیمار پڑ گیا، لا علاج بیماری ہو گئی۔ شوہر کی غیر موجودگی میں 3-4 دن جب وہ گھر پر نہیں تھا تو اسی دوران یہ کام ہوا۔ تمام حکیموں نے کہہ دیا کہ دیکھو اسے یا تو شہر لے جاؤ یا پھر اس کی موت کا انتظار کرو، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ سن کر وہ عورت تڑپ گئی اور اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کا شوہر کب گھر آئے گا۔ وہ دعائیں مانگ رہی تھی لیکن دعا نہیں سنی جا رہی تھی، کیونکہ جو غلطی، جو کوتاہی اس عورت نے کی تھی وہ اس پر اب تک شرمندہ نہیں تھی۔ ایک دن وہ اپنے بچے کے پاس بیٹھی اس کے سر کو دبا رہی تھی کہ بچے نے کہا ماں میں جانتا ہوں آپ پریشان ہیں، میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو آپ کے دل پر کیا بیتے گی۔
सोचिए आपने कबूतर के अंडे को तोड़ा था, उसमें से बच्चा बाहर निकलना था, वो बच्चा मर गया था। उसकी माँ के दिल पर क्या गुजरी होगी। जैसे ही उसके बेटे ने ये बात कही तो वो एकदम से चौंक गई। अपने बेटे की बात पर एकदम उसकी नज़र कबूतर के जोड़े पर पड़ी। ऐसा लग रहा था कि वो अफसोस से इस औरत को देख रहे हैं जो एक माँ है। वो औरत वहाँ आई और माफ़ी मांगने लगी कि मुझे माफ़ कर दो, अगर तुम मुझे सुन रहे हो। मेरे हक में अल्लाह के हुजूर तुम दुआ कर दो। मैंने एक दिन तुम्हारे बच्चे को मारा था, आज देखो मेरा भी बच्चा आखिरी सांसें गिन रहा है। आज के बाद मैं कभी बुरा रवैया नहीं रखूंगी। वो औरत रोती रही, तड़पती रही, अल्लाह ताला से दुआ करती रही, यहाँ तक कि बेहोश हो गई। जैसे ही उसने आंख खोली तो उसने देखा कि उसका बेटा जो कुछ देर पहले अभी तक उठ नहीं पा रहा था, वो उसके पास खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसने कहा, माँ आपकी दुआ कबूल हो गई। तो माँ ने कहा, मेरी दुआ नहीं, इन कबूतरों की दुआ कबूल हो गई। आज के बाद मैं कभी भी किसी परिंदे या जानवर के साथ कोई बुरा सलूक नहीं करूंगी। शोहर घर में दाखिल हुआ तो उसने कहा कि क्या हुआ है, इस तरह से क्यों रो रही हो। उसने सारी बात शोहर को बता दी कि पिछले 4 दिन उस पर कितने अजियतनाक गुजरे। इन दिनों में उसे अंदाजा हो गया कि जो कुछ भी वो कर रही थी वो पलटकर उसकी औलाद पर आ गया। नाजरीन, आप भी अपने घरों में परिंदों को खाना डाला करें, ये आपके हक में दुआ करेंगे और आपके रिज्क में कुशादगी होगी। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमाल करने और बुराई से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की इस वीडियो में था बस इतना ही। मज़ीद इस्लामी वीडियोस हासिल करने के लिए अल्लाह की शान चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में मौजूद बेल के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। शुक्रिया।